अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तहे दिल से आपको अपनी इस यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान क्लासेस में खैर मकदम करता हूँ। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, आफ़ियत से होंगे। इंशाअल्लाह ताला रहमान अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हम ऑनलाइन कुरान क्लासेस शुरू करने वाले हैं, जिसमें हम इंशाअल्लाह ताला रहमान पूरा कुरान मजीद तजवीद और मखारिज के साथ सीखेंगे। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप भी कुरान मजीद तजवीद और मखारिज के साथ सीखना चाहते हो तो आप ये क्लासेस अटेंड कर सकते हो। इंशाअल्लाह ताला रहमान हम लेवल 0 से स्टार्ट करेंगे। जो बिगनर्स होंगे, जिनको कुरान मजीद बिल्कुल भी पढ़ना नहीं आता, उनके लिए भी ये क्लासेस हैं। और जो माशाल्लाह बहुत टाइम से पढ़ते हैं लेकिन तजवीद और मखारिज के साथ पढ़ने में उनको दिक्कत आती है, उनके लिए भी ये क्लासेस हैं। तो शुरू से कुरान पाक तजवीद और मखारिज के साथ सीखने के लिए हमें इस कायदे की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका नाम है नूरानी कायदा। ये इस प्रेजेंट टाइम का सबसे बेस्ट कायदा है, जिसमें माशाल्लाह हर एक रूल मेंशन है, फिर चाहे वो मखारिज के रूल्स हो या तजवीद के रूल्स हो, इसमें सब कुछ मेंशन है। इसीलिए हम इसी कायदे से स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह ताला रहमान। हम कुरान मजीद का हर एक रूल इसी कायदे से सीखेंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आपको ये कायदा लाना है। ये कहीं पर भी अवेलेबल होगा, आप कहीं पर भी जाओगे ये कायदा आपको मिल जाएगा। आपको इस कायदे को लाना है, क्योंकि क्लास अटेंड करने के बाद आप हर रोज़ खुद 5 या 10 मिनट इसकी प्रैक्टिस करोगे, जिससे इंशाअल्लाह ताला रहमान आप अच्छे से और जल्दी कुरान पाक सीख पाओगे। अब अगर कोई इस कायदे को नहीं ला सकता है, मे बी किसी को ये कायदा नहीं मिले, तो मैंने इस कायदे का PDF बनाया हुआ है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, वहाँ पर इस कायदे का PDF है। उस पर क्लिक करना, डाउनलोड करना, फिर उसी से अपनी प्रैक्टिस कर लेना। लेकिन बेहतर इसी में है, अगर आप खुद ये कायदा ला सकते हो वो आपके लिए बेस्ट है। जब आप खुद इस कायदे को लाओगे फिर आप लाजमन हर रोज़ इसकी प्रैक्टिस करोगे। इसीलिए मैं कहता हूँ अगर आप खुद ही इस कायदे को ला सकते हो वो आपके लिए बेस्ट है। तो चलो आज का कायदा पार्ट 1 स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले हम इन हरूफों को एक तालीम देंगे, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि इन हरूफों को कैसे पढ़ा जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ बा ता सा सा जीम हा हा ख्वा दाल वाल वाल रा रा जा सीन शीन स्वाद दौद त्वा वा वा आइन आइन गैन फा क़ाफ काफ क़ाफ काफ लाम मीम नून वाव हा हमज़ा या। सबसे पहले ये हरूफ आपने देखे होंगे, ये हरूफ आपको पता होंगे जो उर्दू में भी होते हैं। उर्दू में हम इन्हें अलिफ बे ते से जीम हाई ऐसे पढ़ते हैं, लेकिन अरबी में हम इन्हें ऐसे नहीं पढ़ते हैं। उर्दू के अलिफ बे और अरबी के अलिफ बा में 2 डिफरेंस होती हैं जो आपको याद रखने हैं। उर्दू के अलिफ बे और अरबी के अलिफ बा में 2 डिफरेंस होती हैं। नंबर 1, अरबी के अलिफ बा में कुछ वर्ड्स मिसिंग होते हैं जो उर्दू के अलिफ बे में होते हैं, जैसे पे टे चीम डाल। ऐसे ही कुछ वर्ड्स अरबी के अलिफ बा में नहीं होते हैं। नंबर 2, उर्दू के अलिफ बे और अरबी के अलिफ बा में पढ़ने का तर्ज जो होता है वो अलग होता है, अदा करने का तर्ज अलग होता है। उर्दू में हम ऐसे पढ़ते हैं अलिफ बे पे ते टे से जीम चीम हाई खई, लेकिन अरबी में हम ऐसे नहीं पढ़ते हैं। अरबी में हम पढ़ते हैं अलिफ बा ता सा जीम हा ख्वा। तो यही 2 डिफरेंस है
اردو کے الف بے اور عربی کے الف با میں۔ آئی ہوپ یہاں تک آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب آج کے کلاس میں آپ کو کچھ پوائنٹس یاد رکھنے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 1، الف سے لے کر یا تک جتنے بھی یہ حروف ہیں، الف سے لے کر یا تک جتنے بھی یہ حروف ہیں، انہیں حروف تہجی کہا جاتا ہے۔ الف سے لے کر یا تک جتنے بھی یہ حروف ہیں، انہیں حروف تہجی کہا جاتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، اس حروف تہجی میں جو الف سے لے کر یا تک ہیں، اس میں 8 حروف ایسے ہیں جو پر ہیں اور جو باقی بچتے ہیں وہ باریک ہیں۔ اب پر کون کون سا حروف ہے؟ سب سے پہلا حروف جو پر ہے، خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ یہ 8 حروف پر ہیں اور جو باقی ہیں وہ باریک ہیں۔ پوائنٹ نمبر 3، پر حروف کیا ہوتے ہیں، باریک حروف کیا ہوتے ہیں؟ پر وہ حروف ہوتے ہیں جن کو ہم منہ میں موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور اوپر کی طرف کھینچتے ہیں، جیسے خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ ان حروفوں کو ہم منہ میں موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور اوپر کی طرف کھینچتے ہیں۔ اور باریک وہ حروف ہوتے ہیں جنہیں ہم منہ میں موٹا کر کے نہیں پڑھتے ہیں، نہ ہی ہم انہیں اوپر کی طرف کھینچتے ہیں۔ جب ہم باریک ورڈز پڑھتے ہیں، یہ تھوڑا نیچے کی طرف جاتے ہیں، جیسے الف، با، تا، ثا، جیم، ح، دال، ذال، زا، سین، شین، عین، فا، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا۔ 2 کاف ہیں، ایک ہے پر والا قاف، دوسرا ہے باریک والا کاف۔ پر وہ ورڈز ہوتے ہیں جنہیں ہم منہ میں موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور اوپر کی طرف کھینچتے ہیں۔ جب ہم پر ورڈز پڑھتے ہیں تو ہمیں اپنا منہ تھوڑا گول جیسا کرنا ہوتا ہے، جیسے خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ یہ ایز اٹ از گول ہو جاتا ہے۔ جب ہم انہیں موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور اوپر کی طرف کھینچتے ہیں، ہمارا منہ ایز اٹ از گول ہو جاتا ہے۔ لیکن جو باریک ورڈز ہیں، انہیں ہمیں منہ میں موٹا کر کے نہیں پڑھنا ہے، نہ ہی انہیں اوپر کی طرف کھینچنا ہے۔ جب ہم باریک ورڈز پڑھتے ہیں تو ہمارا منہ ایز اٹ از رہ جاتا ہے، جیسے منہ ہوتا ہے ویسے ہی رہ جاتا ہے، اور یہ ورڈز تھوڑا نیچے کی طرف جاتے ہیں۔ الف، با، تا، ثا، جیم، ح، دال، ذال، زا، سین، شین، عین، فا، کاف، لام، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا۔ تو یہی 3 پوائنٹس آپ کو آج کے کلاس میں یاد رکھنے ہیں۔ نمبر 1، الف سے لے کر یا تک جتنے بھی یہ حروف ہیں، انہیں حروف تہجی کہا جاتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، حروف تہجی میں جو الف سے لے کر یا تک جتنے بھی حروف ہیں، ان میں 8 حروف ایسے ہیں جو پر ہیں، باقی باریک ہیں۔ پر کون کون سا ہے؟ خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ خا، را، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف۔ یہ ورڈز پر ہیں اور جو باقی ہیں وہ باریک ہیں۔ پوائنٹ نمبر 3، پر کیا ہوتا ہے اور باریک کیا ہوتا ہے؟ پر وہ ورڈز ہوتے ہیں جنہیں ہم منہ میں موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور اوپر کی طرف کھینچتے ہیں۔ جب ہم پر ورڈز پڑھتے ہیں تو ہمیں اپنا منہ گول جیسا کرنا ہوتا ہے، جو ایز اٹ از ہو جاتا ہے جب ہم ان ورڈز کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور اوپر کی طرف کھینچتے ہیں۔ باریک وہ ورڈز ہوتے ہیں جنہیں ہم منہ میں موٹا کر کے نہیں پڑھتے ہیں، نہ ہی انہیں اوپر کی طرف کھینچتے ہیں، اور یہاں پر ہمارا منہ ایز اٹ از رہتا ہے، جیسے منہ ہوتا ہے ویسے ہی رہتا ہے۔ اور جب ہم باریک ورڈز پڑھتے ہیں تو یہ ورڈز تھوڑا نیچے کی طرف جاتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو یہی 3 پوائنٹس آپ کو آج کے کلاس میں یاد رکھنے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی رحمان نیکسٹ کلاس میں ہم الف سے لے کر خا تک ان کا مخارج جانیں گے، بیسیکلی یہ ورڈ کہاں سے ادا ہوتے ہیں اور ان کو پڑھا کیسے جاتا ہے۔ تب تک آپ سے میری ریکویسٹ رہے گی، آج کا کلاس سمجھنے کے بعد آپ اچھے سے اس کلاس کی پریکٹس کرو گے اور جلد سے جلد آپ اس قاعدے کو لائیں گے، تاکہ آپ اچھے سے اور جلدی سے قرآن پاک تجوید اور مخارج کے ساتھ سیکھ پائیں گے۔
اب اگر یہ قاعدہ کسی کو نہیں بھی مل سکتا ہے تو اس قاعدے کا میں نے PDF بنایا ہوا ہے، نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہے، اس پر کلک کرنا، ڈاؤن لوڈ کرنا، پھر اسی سے اس کلاس کی پریکٹس کرنا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔